अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुस्तर मशी प्रोग्राम दे मशरिक स्पोर्ट्स एम खैसर अमान रा सरा मौजूद दे नवान नोन इमरान यूसुफ जही। इमरान भाई स्टडी मशी अल्हम्दुलिल्लाह मेहरबानी जरा। हाँ ज़बरदस्त ये किरण चे इमरान भाई ताज़ा ताज़ा मजिगर मुंजो कोनो बस जज्बा की यही ताज़ो अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ बहरहाल उस बमुंगा खबर कहूँ ये किरण चे दलोबो पर मैदानों नो बांधे और नन चिकम जमुंगा मौजूआत दिन होता इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अहम वंडा बाई के बाद चैम्पियंस ट्रॉफी मंजूरी ब्या पकी अफगानिस्तान द तरफ ना बावर ब्या चिकम दे भारत जमुंगा ब्यो मगा शांति तमा और द मिसाल पर तौर दे जल भारत अखवा दे हुआ कही नुजमुंगम स्तरगी सरी दी स्तरगे जका सरी दी जी तेर जलम एशिया कप के मुंग सरमदगा से ड्रामा शे हुआ बिल्कुल तैयार हो हर सब बराबर हो वो आईसीसी इवेंट दा गुरु जी दा इम्पोर्टेंट खबर अदा दा खैस रमान ची कम यो इवेंट दे आगा ची कम मुल्क मिला हुई आगा आईसीसी तफ्वीज कही दा से ना दे चे मतलब पाकिस्तान पीसीबी हो इजलास के ना सी चेयरमैन से उचित चीज़ आया दा फलंके इवेंट बसोकोमा या फलंके ट्राफी बसोकोमा दा से ने की दा आईसीसी प्लान कई और ब्याह द आगे होस्ट इंतखाब की गई दास और इजलास के टोल जिनास भी सुमर चे द आईसीसी मेंबर्स दी आगे नास दी आगे दे के डिसाइड कई चे कम मुल्क था द मौका पर मिलावी की जगह फ्लांके टूर्नामेंट दे कमी मेगा इवेंट दे वर्ल्ड कप दे चैम्पियंस ट्रॉफी दे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दे या बल्स इवेंट दे आगा व कम मुल्क होस्ट कई नो दा तकरीबन 2000 जमा पर ख्याल 21 स्टार्ट के इजलास से वो नागी के 2022 के 23 के दा एशिया कप मुंगता राकड़ी शे हो दा पाकिस्तान होस्ट कई नो दा तकरीबन डेर मुदा पस मुंगता यो इंटरनेशनल इवेंट में लवशे हो नो जमुंग दा डेर दा तमावा दा लवर सीधी दा क्रिकेटर आखिर दा तमावा जे पाकिस्तान के बाद टोल टीम ने राजी बोले चे 2009 के चे कम इंसिडेंट शे आगे ना पस हालात डेर बदल शे हुई थी और उस श्रीलंका समय चे कम टीम बांधे टोल न ज्यादा और टोल न मक के दा अटैक शे हो आगा हम रागले दे आगे ने अलावा ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड और जो सुमर टीम ने दी नोर अगर टोल दल तक रागले दी मैच ने कड़ी दी जबरदस्त सीरीज शे हुई थी। ठीक शो जी उस नेम खबर से सब ज्यादा जे पाकिस्तान रातलू के इंडिया टीम तक समझ ले दी बोर्ड्स पॉलिसी दा या दा दी डेढ़ ज्यादा हुकूमत फॉलो कई पकार दा जो हुकूमत फॉलो कई या दा से ना दे मतलब लाजमी खबर थी वो बोर्ड दे आगा हुकूमत न बरा खूब नहीं का ना उसका पाकिस्तान पीसीबी तो हुए चार था सुबह श्रीलंका तनाज है दा सुखने शिके दे चे पीसीबी वो चे हुकूमत दे अखपल कार में कई मुंग खुबजू दा से ना की लाजमी खबर था कम बोर्ड दे आगा दा हुकूमत लान दी नो हुकूमत फैसले दी हुकूमत पॉलिसियां ने दी उस बल खबर अदा चि दे चैम्पियंस ट्रॉफी तमुंग डेढ़ जा तमा दा 2025 के बकी गी हुमा तो उमदा से बिल ब्याह कारी चुमा शन ब्याह ड्रामे शुरू शिवी दी दा आईसीसी गुंडा छिदा श्रीलंका के शिवदा कोलंबो के जबरदस्त दी दे इजलास और दे इजलास के टोल च सुमरा आईसीसी मेंबर्स दी आगी दे के शरीक शिव चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब हम दे के शरीक हूँ और दे दे के ओ मतलब खबर अदाम शिव के दी छी साइडलाइंस यो हो ऑफिशियल मुलाकात भी का ना ऑफिशियल मीटिंग भी आगी के टोल मेंबर्स ना से आगी के एजेंडा बांधे खबर रखी गई बल दे चि अक्सर मुख्तलिफ टीमों से कम या बोर्ड से कम सरबराहान दी आगे साइडलाइंस की सब मीटिंग्स कही। ठीक शो नो प्लान दावा चि इंडिया और पाकिस्तान तरमेंजा या सीरीज हवाले सरब चढ़ता खबर रखेगी और पॉसिबल दा दे चे चढ़ न्यूट्रल वेन्यू बांधे उसी यूएई की उसी शारजा की उसी दुबई की उसी इंग्लैंड के दी ऑस्ट्रेलिया हम डेर ज्यात इंटरेस्ट शोकड़े उचे पाकिस्तान और इंडिया सीरीज मुंग होस्ट कहूँ गुरु जी दुनिया के दो टीमों ने दासी दी छे अगे मैच मुंगा यो गपशप की खबर अदा खड़े वा चरदा स्पोक में मान दियो का ना अल तब हम खलक राजी बिल्कुल इंडिया और पाकिस्तान आगे दोनों क्या सर कियो खुदा दे छे द क्रिकेट असल माखज एग्जैक्टली ब्याद आगे शादा जे कमे दा खलको शादा पटी जज्बी दी और ब्या रिवायती हरीफ हम वरते वेली शिनो पदी बुनियाद बन दे डेर असर लरी बहरहाल दा लिवे बदकिस्मती उम हम द छे श्रीलंका टीम माने कम हमला शे नो आगा उस अगीब बार बार कोशिश हम के छे पदी हवाला बांधे आगे हालांकि श्रीलंका टीम रागले दा और टोल नमक की जे पाकिस्तान दा वापस इंटरनेशनल टीम रागले आगम श्रीलंका टोल ना आखिर के जिकम तले बदल था ना अगम श्रीलंका वा और दे टोल हालात ना तकरीबन 9-10 काल मुंग इंतजार करे दे आगे ना पस जिकम टीम वापस रागा ले दे अगम श्रीलंका वा लाजमी खबर था देर यो तवील इंतजार ना पस द पाकिस्तान जिकम ग्राउंड या आबाद से भी दी और स्पेशली जिकोर जी इंटरनेशनल क्रिकेट दिन उड़ा दे चलता के दुनिया पर बल मुल्क में दासी वा के चलता यार शिवी दी बला देर शिवी दी हो मुसीबत दा दे जगा धूम रे दा हाईलाइट की गी ना हां
لازمی خبر مخالفین دی او چی نغواڑی چی تاسو مطلب تاسو ملک کرکٹ وشی یا داس پلاننگ وشی نو لازمی خبر اگے کی بیا دا دا شیونه کیږي. خیر دا ای سی سی اجلاس کې ډېر زبردست اهم فیصله شوې دي. یو خو د چمپیونز ټرافي چې کوم سکیجول دی چې کوم شیډیول بجټ دی ایونت دی د بجټ منظوري شوې ده. دا یو امپورټنت خبره ده. د دې مطلب دا دی چې دا به لازمی کیږي هم دې 2025 کے فروری مارچ کے او دے حوالے سر ہم نور فیصلے ہم شوی دی او ٹی 20 ورلڈ کپ کم مالی معاملات دی اخی تحقیقات حوالے سر ہم یو کمیٹی جوڑا شوی زبردست نو ڈائریکٹرز اخی کے سو مسلی راغلی دی انتظامی کمیٹی طرف نہ تقریبا 20 ملین ڈالرز سے ایکسٹرا اخی غختل نو اخی باندې تحفظات ډیر سر گیو چتے شوی چار دا مطلب یو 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 فکس اماؤنٹ ہو اگین علاوہ چ اضافی ہوگا نا مطلب اضافی 20 ملین اور 20 ملین ڈالر ہیوج اماؤنٹ نو لازمی خبر دے دی کہ یو خبر بکو من سرا کراچی نا سینئر سپورٹس جرنلسٹ نیوز اور سینئر اینکر پرسن ریاض الدین صاحب موجود ہے. السلام علیکم ریاض بھائی. وعلیکم السلام عمران بھائی, کیا حال ہیں؟ الحمدللہ. ریاض بھائی یہ مجھے بتائیں کہ چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے بجٹ کی منظوری تو ہو گئی ہے جو شیڈیول ایونٹ ہے اس کی, لیکن اس کا شیڈیول اب تک جو ہے منظوری نہیں ہو سکی اور ظاہر ہے وجہ اس کی وہی بھارت کی ہٹ دھرمی ہے. ریاض بھائی کیا اندر کی اطلاعات ہیں, امکان ہے یا 50-50% والا معاملہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ عمران صاحب. دیکھیں مطلب میں اس کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کروں گا. دیکھیں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے آئی سی سی کے اجلاس کا جو مثبت پہلو ہے نا, وہ تو یہ ہے کہ اس کا بجٹ منظور ہو گیا جیسا کہ آپ نے ابھی کہا. ٹھیک. دوسرے یہ کہ مطلب ہائبریڈ ماڈل کا نقطہ اس میں شامل نہیں تھا. نہیں تھا, یہ امپورٹنٹ بات ہے. بالکل, یہ جو ہے بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ دو چیزیں کہ مطلب بجٹ کا منظور ہونا اور ہائبریڈ ماڈل کا نقطہ نہ ہونا, یہ ہمارے لیے پلس پوائنٹ ہے. لیکن اور ایک ہی چیز مجھے اور بتایا ریاض بھائی, یہ جو شیڈیول کا منظور ہونا مطلب بجٹ کا منظور, اس کا مطلب ہے یہ ایونٹ ہو رہا ہے. وہی میں نے کہا کہ دیکھیں نا مطلب یہ چیزیں جیسے اس بجٹ منظور ہو گیا یہ مثبت پہلو ہے, ہائبریڈ ماڈل کا نقطہ شامل نہیں تھا یہ ہمارے حوالے سے مطلب پازیٹو پہلو ہے. لیکن ہمارے لیے اس کا ایک منفی پہلو یا آپ یہ کہیں کہ توجہ طلب پہلو یہ ہے کہ اس اجلاس میں جیسے آپ نے بھی کہا کہ شیڈیول کی منظوری نہیں ہوئی, اس سے اس بات کے ظاہر ہے کہ امکانات میں سمجھتا ہوں کہ کھلے ہوئے ہیں, بلکہ ہم یہ کہیں کہ ہائبریڈ ماڈل کی راہ بھی کھلی ہوئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو دوسرا ایک سب سے اچھا کام ہوا ہے اس میٹنگ میں, جیسا کہ ایشیا کپ کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہو کہ سری لنکا, بنگلہ دیش اور افغانستان جو ہے انڈیا کی گود میں جا کے بیٹھ گئے تھے, اور اس طرح کی مطلب ان کے طرف سے بیانات آئے تھے جس سے جو ایشیا کپ جو ہے ڈیمیج ہو گیا تھا. لیکن اس وقت جو سب سے پازیٹو بات مجھے نظر آ رہی ہے کہ افغانستان کا جو کرکٹ بورڈ کا وقت تھا, جی اشرف صاحب نے بالکل کلیئرلی کہا ہے کہ ہم ضرور آئیں گے. اچھا ایک چیز یہ, دوسرے یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ جونیئر سیریز کے حوالے سے بھی مطلب افغان کرکٹ بورڈ نے بات کی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ دونوں حکومتیں جو ہے نا, دونوں ملکوں کی, پاکستان اور افغانستان کی, تو حکومتوں کے تعلقات تو بہتر ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ بعض معاملات میں اختلافات ہو سکتے ہیں اور ہیں بھی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں نے پہلے بات کی کہ جو شیڈیول کی منظوری نہیں ہوئی ہے, تو یہ ہمارے لیے ایک توجہ طلب پہلو ہے. اور یہ آپ سمجھ لیں عمران بھائی کے ایشیا کپ میں جو ہم نے کمزور موقف اپنایا تھا یا حکمت عملی ہم نے اپنائی تھی, یہ اس کے آفٹر شاکس اور آفٹر افیکٹس ہیں کہ اب مطلب یہ چیمپئنز ٹرافی میں بھارت کی جانب سے یہ نظر آ رہا ہے کہ جیسا مطلب ہے کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم مضبوط موقف اگر اس وقت اپناتے ایشیا کپ میں, تو شاید چیمپئنز ٹرافی کا معاملہ جو آپ شیڈیول کی بات کر رہے ہیں نا اور انڈیا کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو انڈیا کی ٹیم وغیرہ کنفرم ہو چکی ہوتی. لیکن وہ چونکہ آپ یہ دیکھیں نا کہ وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایک ایسا مسئلہ رکھتے ہیں جس میں ہمیں انڈر پریشر رکھتے ہیں. پہلے وہ یہ کہتے تھے کہ جی سیکورٹی کے مسائل نہیں ہے, ٹھیک ہے جی, اس میں آسٹریلیا کی ٹیم بھی نہیں آ رہی تھی, انگلینڈ نہیں آ رہی تھی, جنوبی افریقہ, ویسٹ انڈیز اور نیوزی لینڈ, لیکن بھائی اب تو مسئلہ حل ہو سب آ رہے ہیں, اب انہوں نے جو ہے سیاسی مسائل جو ہیں ان کو آگے کر دیا ہے. تو وہ ہر موقع پہ کوئی نہ کوئی مطلب ایسا رکھتے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں وہ یوں رکھتے ہیں کہ ہم کبھی بھی زندہ قوموں کی طرح جرات مندانہ فیصلے نہیں کرتے. اگر ہم کپ میں اگر ایشیا کپ میں کیٹاگوریکلی مطلب یہ منع کر دیتے,
हाँ इख्तियार कर लेते कि जी ठीक है अगर यहाँ पे नहीं होगी तो हम भी शरीक नहीं होंगे। देखिए दुनिया को इमरान भाई यहाँ खत्म तो नहीं हो रही है, लेकिन आपको इज्जत और वकार के साथ जीने के लिए सख्त फैसले करने होते हैं, आपको अपनी मनमानी पड़ती है, ताकि अगर आप एशिया कप में ये स्टैंड ले लेते और ये स्टांस ले लेते कि तो उससे ये होता कि दुनिया में भारत जो था एक्सपोज हो जाता, लेकिन हमने वो अच्छा मौका था इस बात पर जाया कर दिया कि हम आखिरी वक्त तक मतलब लगे रहे कि जी वो मान जाए वो हाइब्रिड मॉडल पे हमें ले गए। ठीक है इंडिया की बड़ी मार्केट है, लेकिन पाकिस्तान भी एक बड़ी टीम है, पाकिस्तान भी वर्ल्ड कप जीत चुका है, पाकिस्तान की भी एक बड़ी मार्केट, अगर बहुत मतलब है कि बड़ी नहीं है तो छोटी मार्केट भी नहीं है पाकिस्तान की, अगर इंडिया पाकिस्तान खेलेंगे तो इंडिया को फायदा होगा और आईसीसी को फायदा होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें जो है ना थोड़ा सा हमें स्टैंड लेना पड़ेगा, और अभी भी मैं ये कहता हूँ कि अगर ये चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से हमें किसी भी मसले पे पीछे नहीं हटना चाहिए, हमें हाइब्रिड मॉडल पे जाना ही नहीं चाहिए, और हमने ये बिल्कुल सही मौके अपनाया है और अपनाना भी चाहिए कि इंडिया जो है इंडियन क्रिकेट बोर्ड हमें लिख के दे कि उनकी हुकूमत जो है इसमें मतलब एक वो नहीं आएगी, उनकी टीम नहीं आएगी, लेकिन हम अगर कमजोर मौके पर अपनाएंगे तो मैं ये समझता हूँ कि इसी तरह हमें आइंदा भी चीजें करनी पड़ेंगी, और आइंदा हमारे लिए चीजें इमरान भाई इसलिए भी ज्यादा मुश्किल होंगी कि जय शाह जो है अभी भी आईसीसी का जो है मतलब फाइनेंस कमेटी उसका हेड है और इंडिया का डोमिनेशन है आईसीसी में। अब हमने देखा है हम भी वहां ऑफिस गए, इनके जो आईसीसी का ऑफिस है वहां पे हमें सारे इंडियंस नजर आते हैं कमोवेश नाम करते हुए, तो इसका मतलब उनका होल्ड है, और फिर मुस्तकबिल में यही जय शाह जो है आईसीसी का मतलब प्रेसिडेंट भी बन सक रहा है, तो अगर इसका भी इम्कान है। कहने का मतलब सिर्फ ये है कि अगर हमने कोई वाजे मतलब स्टैंड नहीं लिया तो आइंदा फिर हमारे लिए मुश्किल होगी, और चैंपियंस ट्रॉफी फिर मौका आया है, लेकिन मुझे लगता है ऐसा है कि अभी जो है 50-50 है, लेकिन इंडियन प्लेयर्स की जानिब से जो हमने मुख्तलिफ मीडिया पे उनकी बातें सुनी है उससे एक हल्का सा इशारा जरूर मिलता है कि इंडिया की टीम शायद पाकिस्तान आए, लेकिन उसके लिए हमें जो है बैकडोर डिप्लोमेसी से काम लेना पड़ेगा, हमें जो है साथी जो है अपनी चीजें जो है उसको इस्तेमाल करके इंडिया के साथ बात करनी होगी। रियाज भाई ये मुझे बताएं कि आईसीसी का अपना भी क्या मौकफ है, अभी तक हमने उसकी तरफ से भी कोई ऐसी मौकफ नहीं आया सामने। अच्छा दूसरी एक चीज इंपॉर्टेंट ये भी है कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड जो है वहाँ से भी कोई मतलब वाजह पैगाम नहीं है कि जाना है या नहीं जाना है। जब भी इस तरह की सूरत हाल होती है हम ये देखते हैं कि वो हुकूमत के ऊपर डाल देते हैं, हुकूमत जो है वो बोर्ड के ऊपर डाल देती है, तो इस तरह की सूरत हाल में आईसीसी का किरदार क्या बनता है? गो के आपकी बात दुरुस्त है कि आईसीसी में भारत जो है वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है, ये कहीं इंडियन क्रिकेट काउंसिल तो नहीं है, तो कम से कम इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को कोई एक स्टांस तो लेना चाहिए कि अगर कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क बगैर किसी वजह के जाने से इनकारी है तो क्या उसके खिलाफ इकदाम होने चाहिए, क्या क्या करना चाहिए उसके लिए? देखिए इमरान भाई वही वाली बात है कि आईसीसी में इंडिया का डोमिनेशन है, और आप अपने देखा कि अभी जो वर्ल्ड कप हुआ था अमेरिका में उसमें मतलब या जो वेस्ट इंडीज में जो मुश्तरका तौर पर हुआ था उसमें बाद ऐसी चीजें सामने आई थी कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड भी कुछ नहीं कर सकते थे, और प्लेयर्स ने फिर ये आवाज उठाई कि जी ये तो इंडिया के लिए पूरा स्टेज जो है सजाया गया है, सजाया तो बात वहां तक आगे बढ़ गई, इसलिए कि देखें इंडिया जो है इंग्लैंड को भी ऑस्ट्रेलिया को न्यूजीलैंड वगैरह को एकोमोडेट और फैसिलिटेट करता है दूसरे तरीकों से, इसलिए उनकी मार्केट बड़ी है, और उनके प्लेयर्स में आपने देखा कि उसमें जो उनकी लीग होती है उसमें बाकायदा मतलब वो शिरकत करते हैं और उनको करोड़ों रुपए देके वो हायर करते हैं, और पाकिस्तान में जब पीएसएल हो रही होती है तो वो उनको इंगेज कर लेते हैं ज्यादा पैसे देके, और वो प्लेयर्स यहाँ नहीं आते। आपने देखा कि हमारे यहाँ तो सेकंड और थर्ड ग्रेड के प्लेयर आते हैं दुनिया के जो है बड़े, अगर आप नंबर देखें तो वो जो है पूरे मतलब ये कि एक तरीके से जामे तरीके से हमारे खिलाफ हर फोरम पे मतलब खेलते हैं, और उसकी वजह यही है कि हम हर मामले में कमजोरी दिखाते हैं, हमें एक दफे स्टैंड लेना होगा, अगर हम स्टैंड नहीं लेंगे। आपने बात की कि आईसीसी का मौकफ क्या है, आईसीसी का मौकफ तो खुद मतलब ये कि उनके अंडर में जो इंडियंस हैं वहां पे उनको उन्होंने इतना एकोमोडेट और फैसिलिटेट किया हुआ है, ये मैं सिर्फ ये दो लोग इस्तेमाल कर रहा हूँ, बाकी आप समझ जाए कि कितना क्या करते होंगे। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है रियाज भाई, और यकीनन आने वाले दिनों में हम देख रहे हैं एक बार फिर से वो एशिया कप वाले मामलात हमें दिखाई दे रहे हैं, हाइब्रिड मॉडल है और बात हो, हालांकि पीसीबी की तरफ से क्लियरली ये कहा गया है कि ना कोई प्लान ए हमने मानना है ना कोई प्लान बी हमने देखना है, सिर्फ और सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी हम पाकिस्तान में कराना चाह रहे हैं। यकीनन चेदा रे रखोल खबर उदी तरफ ना चेदा कम खबर मख तरह ले पाई कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और मोहसिन की दरी जुड़ा देना कहता हो खुबा ची पदे बांधा कई मोदाई मम पाती शुभिया पदे वाला बांधे हाइब्रिड मॉडल तैयार नशी दमाक लो आगे नपस ब्या वापस राजू मुंगसा रहो सही।
جی جناب ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته هر کلی وایو او مونږه ډېر خپل خبر روانه کړې وي کینن چې غي کم دریس خپل کړې ده په دغه انټرنیشنل کرکټ کونسل په غونډه کې نو بای چې دا په دې باندې مضبوطم پاتې شي بل دا چې هر څومره پای سی سی کې هر څوک ناز دي خو په کار خدا دا تاسو خبر شته چې انډین کرکټ کونسل خو نه ده کنه ما اصل کې بار بار اونګه خبر زګه کو چې دا انټرنیشنل کرکټ کونسل دی آی سی سی خدا دې نه بالکل انډین کرکټ کونسل جوړ شوی دی ریاست صاحب فیصلو هغه اختیار پی دی او ایگزیکټلی ریاست صاحب بیا یو ځل موږ سره لائن باندې موجود دی ریاست صاحب میری आवाज आ रही है सर जी ریاض بھائی یہ مجھے بتائیں کہ اب جو صورتحال ہو رہی ہے ایک تو بڑا اچھا ہمیں ایک ملا کہ جی ایک اچھی خبر کہ افغانستان کرکٹ بورڈ نے بڑا واضح کیا ہے کہ ہم جو ہے وہ انہوں نے اس تمام خبروں کی تردید کی ہے کہ جس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید افغانستان کرکٹ بورڈ بھی اپنی ٹیم کو نہیں بھیجے گا تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اگر بتائیں کہ اب آنے والے دنوں میں اگر ہائبرڈ ماڈل ایک بار پھر سے آتا ہے جیسے کہ لاسٹ ٹائم ایشیا کپ میں سری لنکا میں شفٹ ہوا تھا ایشیا کپ تو ابھی بھی سری لنکا جائے گا یا کسی اور ملک کا انتخاب کیا جائے گا دیکھیں ویسے تو مطلب دو آپشن ہیں وہاں پہ ایک تو دبئی کا ہے اور ایک سری لنکا کا ہے ٹھیک یہ تو ہے کہ مطلب ان کا جو قوانین ہے نا یہ میں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے بات نہیں کر رہا بلکہ آئی سی سی کے جو قوانین ہیں جو بھی اس طرح کے میچز ورلڈ کپ مطلب اس طرح کے ٹورنامنٹس ہوتے ہیں آئی سی سی کے انڈر میں تو اس میں مطلب ایک دو وینیوز رکھتے ہیں وہ اگر کوئی صورتحال ہوئی تو وہ جو ہے کسی جگہ ہو سکتے ہیں اسی طرح سے اس میں بھی مطلب اس بات کے امکانات ہیں انہوں نے دو وینیوز جو اپنا جو باقاعدہ وہ بنایا ہوا ہے اس میں یہ رکھا ہے انہوں نے کہ یہ میچز جو ہیں اگر کوئی صورتحال ہوئی تو وہ سری لنکا میں اور یو اے ای میں ہوں گے ٹھیک ہے تو ان کا جو بھی مطلب ہے طریقہ کار اس کے مطابق ہے لیکن جو سب سے پازیٹو بات جس کا ابھی آپ نے نشاندہی کی کہ افغانستان کے حوالے سے بڑی اچھی بات ہے جو ہمیں ایک مطلب محسوس ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ایشیا کپ میں جو صورتحال ہوئی تھی اور جو میں نے پہلے کہا کہ سری لنکا بنگلہ دیش اور افغانستان ہمارے اگینسٹ ہو گئے تھے تو ہمیں ایشیا کپ جو ہے ہائبریڈ ماڈل پہ لے جانا پڑا تھا لیکن افغانستان کے جو مطلب صورتحال اب سامنے آئی ہے کرکٹ کے بورڈ کے حوالے سے ان کے آپس کے تعلقات کے حوالے سے جونیئر سیریز کے حوالے سے اور انہوں نے آنے کی کھلی مطلب یہ کہ حمایت کی ہے تو اس سے ایک پازیٹو پوائنٹ آیا ہے لیکن آپ نے جو بات کی نا سوال میں کہ آخر اس کا کیا ہوگا تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو جو ہے بہت ہی واضح اور جرات مندانہ موقع پہ استعمال کرنا چاہیے دیکھیں کسی بھی مطلب یہ کہ آئندہ کے لیے اگر آپ نے اپنے ٹرمز پہ مطلب سے باتیں منوانی ہیں تو اس کے لیے پھر آپ کو اسٹینڈ لینا ہوگا اس کے لیے قربانی دینی ہوگی اگر ہم ایشیا کپ میں جو قربانی دے دیتے کہ جی ہم بھی نہیں مطلب کہ اگر ہمارے یہاں نہیں ہو رہا تھا تو ہم اس سے دستبردار ہو جاتے اور کہتے کہ جہاں کرانا ہے کرائیں ہم نہیں آتے جب وہ اسٹینڈ لے سکتے ہیں تو ہم بھی لے سکتے ہیں اگر ہم ایک مرتبہ اس کو کر لیتے تو شاید یہ ہو جاتا ہے لیکن اب یہ پرانی بات ہو گئی اب چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اور موقع ملا ہے ہاں پھر موقع ملا ہے آپ کو اس لیے دیکھیں دنیا یہاں ختم نہیں ہو رہی اور مطلب عزت کے ساتھ جینے کے لیے آپ کو مطلب جرات مندانہ فیصلے کرنے ہوں گے کیا ہے چیمپئنز ٹرافی پھر اور آئے گی ابھی آگے بڑھ کر اس میں بھی آپ شریک ہوں گے تو آپ کو مطلب واضح اسٹینڈ لینا چاہیے جس سے دنیا کے کرکٹ کو پتا چلے کہ ہاں یہ ملک ہے یہ اسٹینڈ لے سکتے ہیں ہم نے بھی کئی ورلڈ کپ جیتے ہوئے ہم کوئی چھوٹی ٹیم تھوڑی ہے ہماری بھی مارکیٹ اگر انڈیا کی بڑی ہے تو اگر ہماری مارکیٹ بھی بڑی ہے انڈیا اور مطلب اگر پاکستان کا میچ نہیں ہوگا تو آئی سی سی کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا کوئی فائدہ نہیں ہوتا صحیح سب سے زیادہ ریونیو تو میرے خیال سے آئی سی سی پاکستان اور انڈیا کے میچ سے ہی کماتا ہے مجھے یہ بتائیں ریاض بھائی کہ اگر فرض کریں انڈیا کی ٹیم وہی اپنی روایتی ہٹ دھرمی کے اوپر قائم رہتی اور نہیں ٹیم بیچتی ہمارے پاس کیا آپشن ہے کیا یہ ممکن ہے کہ ہم بغیر انڈیا کے یہ چیمپئنز ٹرافی باقی سارے ممالک اگر آتے ہیں صرف انڈیا کی ٹیم نہیں آتی ہے تو ہم یہاں پر کروا سکتے ہیں آئی سی سی کے رولز اس حوالے سے کیا کہتے ہیں دیکھیں آئی سی سی کا تو یہ وہ کسی بھی آئی سی سی کا جو رول ہے وہ کسی بھی مطلب حکومت کو یا کسی کو مجبور نہیں کر سکتا کہ اس کی ٹیم کھیلے وہ کسی بھی مطلب اس میں اپنی ٹیم کو بیک آؤٹ کر سکتے ہیں لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ہائبرڈ ماڈل پہ گئے بھی اور ہم نے یہ والا آپشن استعمال کیا تو ہمیں آئندہ کے لیے کوئی ایسے مطلب اپنے دو تین چیزیں رکھنی چاہیے ان کے سامنے کہ اگر انڈیا میں کوئی ایونٹ ہوگا تو ہم بھی نہیں کھیلیں گے یہ آپ ابھی سے رکھیں اس چیز کو ٹھیک ہے نا مطلب ہمیں اب ایک تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جی اگر چیمپئن اگر بھارت نہیں آ رہا تو ٹھیک ہے آپ چیمپئنز ٹرافی لے جائیے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک
सख्त मौकिफ हो जाएगा। हमें मॉडरेट और दरमियाना रवैया मतलब इख्तियार करना चाहिए, इसलिए कि हमें लोगों के साथ भी चलना है और मतलब हमें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे नहीं जाना चाहिए। अगर किसी एक महाज पे आपको शिकस्त हो गई है या आप पीछे हट गए तो उसका ये मतलब नहीं होता कि आप जंग हार गए। तो कहने का मतलब ये आपको इन रहे, लेकिन आप जो है आइंदा के लिए शर्त लगाए कि अगर इंडिया में कोई मतलब इवेंट होगा तो जैसे होगा उनके यहाँ तो आप ये अभी से कह देंगे नहीं हम भी नहीं आएंगे, हम भी हाइब्रिड मॉडल पे जाएंगे। तो ये चीजें आप कर सकते हैं जो मतलब समझ में आती है। जाहिर है आपको कोई भी हटधरनी वाला मौकफ तो इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप दुनिया से कट के नहीं रह सकते, लेकिन ये कि जो आईसीसी का प्रोविजन है उसमें के मतलब अगर कोई मुल्क नहीं आता तो उसको वो मजबूर नहीं कर सकते, तो ये तो ऑप्शन नहीं है। इसलिए कि आईसीसी में जाहिर इंडिया का डोमिनेशन है तो हमें मतलब हर चीज को देख के चलना चाहिए और हम इतना बड़ा कोई जाहिर है वो भी नहीं कर सकते। लेकिन बात ये है कि देखिए ना जो हमने पिछली गलतियां की है ना तो अब हमारे लिए जो गले पड़ गई है, अगर हम पिछले मतलब अपनी चीजें सही रखते तो शायद हम इस नहज पे नहीं पहुंचे। अब भारत ने देखे ना अब इस मीटिंग में ये चीज वाजे नहीं की है कि वो आएगा या नहीं आएगा, लेकिन दो चीजें हमारे नुकता नजर से अच्छी है कि बजट मंजूर हो गया, फिर हाइब्रिड मॉडल का नुकता जो है डिस्कस नहीं हुआ, तो ये एक अच्छी चीज है। लेकिन ये कि चूंकि शेड्यूल की मंजूरी नहीं हुई है तो इसका मतलब यह है कि इंडिया ने एक चीज जो है अपने पास रखी है। अब जो आपका बुनियादी सवाल था वो यही है, उसका जवाब सीधा सीधा ये है कि भाई आप भी अभी से ऐलान कर दें, अगर वो नहीं आते एक तो हुकूमत से मतलब हुकूमत का लेटर ले आप उनसे कि जी ठीक है आपकी हुकूमत जो है ये इस वजह से नहीं आ रही है, एक वो आपके पास आना चाहिए। दूसरे आपको ये उनसे कहना चाहिए कि आइंदा जो आपके यहाँ ये वाला इवेंट होगा वो भी हम हाइब्रिड मॉडल पे खेलेंगे। ठीक है रियाज भाई, चलते चलते फाइनली मुझे ये भी बता दें कि अब एक बड़ा जबरदस्त मौकफ इख्तियार किया था साबिक जो हमारे चेयरमैन हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के रमीज राजा ने, उन्होंने क्लियरली कहा था कि अगर ये एशिया कप के लिए नहीं आएंगे तो हम वर्ल्ड कप के लिए नहीं जाएंगे। तो मोहसिन नकवी जो हैं अभी इस वक्त जो हमारे चेयरमैन हैं पीसीबी के, उनका मिजाज कैसा है, वो भी इतने सख्त रवैया रखते हैं या और जाहिर है कि जैसा आपने भी कहा कि थोड़ा सा सख्त मौकफ इख्तियार जरूर करना चाहिए। बात सख्त रवैये की नहीं है, बात यह है कि आप मतलब विदिन बाउंड्री मतलब उसको अपनी चीजों को किस तरह से मैनेज करते हैं और पेश करते हैं उसको, सही प्रेजेंटेशन आप किस तरह से पेश करते हैं, बेसिक चीज ये है। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान जो आप रमीज राजा की बात की बिल्कुल सही बात की थी उन्होंने कि जी ये नहीं आएंगे तो हम भी नहीं आएंगे, अगर आप कोई बड़ी टीम है तो हम भी बड़ी टीम है, ठीक है आप बड़ी मार्केट है बिल्कुल सही है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान कोई गई गुजरी टीम है। पाकिस्तान में जाहिर है पाकिस्तान का रिकॉर्ड आपने देखा ही है शानदार रहा है, और अभी हालिया सालों में अगर आप देखें वर्ल्ड कप तो पाकिस्तान फाइनल में सेमीफाइनल में पहुंच चुका है। जरूरी नहीं है कि आप वर्ल्ड कप जीतें लेकिन आपकी परफॉर्मेंस ज़रा अच्छी है वो और बात है कि हमारी टीम जो है उसकी परफॉर्मेंस में कंसिस्टेंसी नहीं है और वो जो है हमारे शाइन को रुला भी देती है आंसू भी निकलवा देती है, वो एक अलग बात है, जो इंडिविजुअल मतलब जो लड़कों की कारकर्दगी है वो उसकी वजह से। लेकिन मैं इस मानता हूँ कि देखें जहां तक मोहसिन नकवी साहब का ताल्लुक है तो देखें वो तो इस पोजीशन में है कि वजीर दाखला भी हैं, बिल्कुल उनके लिए उनके तो ज्यादा आसान है फैसले करना, फिर वो सेनेट में भी हैं, फिर उसके बाद वो चेयरमैन भी हैं, तो अगर आप इस नुकसान से देखें तो वो तो वहाँ बैठ बैठे बैठे डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन ये समझता हूँ कि इसमें बोर्ड या मोहसिन नकवी साहब अकेले कुछ नहीं कर सकते, हुकूमती जो पॉलिसी होती है ना ये उसके मतलब चीज चलती है। अगर हमारी हुकूमत जो है वो हुकूमत जो है बेचारी वो खुद अपने मामला उनके ऐसे उलझे हैं आजकल जो सियासी मतलब मामला हैं, जाहिर हम सियासी मामला पे तो गुफ्तगू नहीं करेंगे, हम तो जाहिर स्पोर्ट्स की बात करें, लेकिन जब मुल्क की हालत होती है तो उसके साथ सारी चीजों पे होते हैं। हाँ तो वो जब उधर मतलब जाहिर दूसरी चीजें में उलझे हुए हैं तो वो क्रिकेट के मामला पे क्या देखेंगे, ये जाहिर है उनकी प्रायोरिटी नहीं है। लेकिन अगर मामला बिल्कुल स्टेबल हो तो आपको मतलब ये कंट्री टू कंट्री अपने मतलब के बैकडोर डिप्लोमेसी से काम लेना चाहिए, तो वो नहीं है। लेकिन ये कि मोहसिन नकवी साहब यही स्टैंड ले सकते हैं कि उनको ये कहना चाहिए और हमारी हुकूमत को भी मतलब ये मौके पे इख्तियार करना चाहिए कम अज कम कि भाई अगर आप इस चैंपियंस ट्रॉफी में हाइब्रिड मॉडल पे जाते हैं तो अगले जो भी आपका इवेंट होगा उसमें हम हाइब्रिड मॉडल पे जाएंगे, आप कह दें अभी से ये जरूरत होनी चाहिए आपको। देखिए जिंदा कौम की तरह आपको जरूरतमंदाना फैसले करने होंगे, वरना आपके लिए इसी तरह से हर्डल्स जो है वो सामने आती रहेंगी। और पाकिस्तान का देखें जितनी भी हुकूमत आई है उन्होंने हमेशा पॉजिटिव मतलब स्टांस लिया है, हमेशा पॉजिटिव बात की और उन्होंने कभी भी क्रिकेट में सियासत को शामिल नहीं किया। लेकिन जो मौजूदा गवर्नमेंट है इंडिया की, हालांकि आप ये देखें कि देखें जो इंडियंस है ना जो क्रिकेट लवर्स हैं इंडिया के वो भी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान जाए इंडिया की टीम, और पिछले दिन अखबार में पढ़ रहा था उनके जो गंभीर हैं उनका एक बयान आया था कि हम ये चाहते हैं कि चैंपियंस ट्रॉफी में हमारे रोहित शर्मा और वो कोहली जो है शामिल हो और वो जाके खेलें। तो मतलब वहां के जो प्लेयर्स हैं और जो इंडिया के फैंस हैं जो क्रिकेटर्स हैं जो शायकीन हैं वो भी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ सीरीज हो और मतलब बायलेटरल सीरीज भी और इंडिया की टीम पाकिस्तान जाए, जिस तरह से पाकिस्तानी शायकीन मतलब लव करते हैं।
इंडियन के उन खिलाड़ियों से जिनकी परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग होती है। जाहिर है जो खेल होता है उसमें तो सियासत नहीं होती ना, बिल्कुल ऐसे ही है। टीम के तौर पे उनकी तारीफ करते हैं, जैसे इंडिया की टीम हाल ही में वर्ल्ड कप जीती है तो बड़ी उनके प्लेयर्स ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी, परफॉर्मेंस की। तो ये चीजें ऐसी हैं जो क्रिकेटर्स हैं जो फैंस हैं वो तो ये चाहते हैं, लेकिन जो इंडिया की मौजूदा हुकूमत है वो जो है इन चीजों को मतलब सियासी बनाती है अपने मकासद के लिए और पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि जो बुनियादी सवाल था उसको जाहिर है मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ जवाब, कि मुहसिन नकवी साहब कम अज कम ये कर सकते हैं कि वो ये कह देंगे अगर ये चैंपियंस ट्रॉफी हाईब्रिड मॉडल पे भारत लेके गया या मतलब दुबई या श्रीलंका मैच हुए तो हम भी आइंदा जो भी इवेंट होगा वो फिर हम हाईब्रिड मॉडल पे खेलेंगे, हम इंडिया नहीं जाएं। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया रियाज भाई जबरदस्त साहब की बात, और बिल्कुल मैं इससे 100% इत्तेफाक करता हूँ कि बहुत ज्यादा सख्त रवैया अपनाने की बजाय कम से कम एक पॉजिटिव मैसेज ज़रूर देना चाहिए, एक मजबूत मौक़िफ़ ज़रूर इख्तियार करना चाहिए। और ये भी बड़ी अच्छी बात है आपने बताई कि अभी से इस चीज़ के ऊपर आईसीसी को जो है वो वाज़े कर देना चाहिए कि अगर इस चैम्पियंस ट्रॉफी के लिए इंडिया की टीम पाकिस्तान नहीं आती तो आइंदा जब भी कोई इवेंट इंडिया में होगा तो उसके लिए भी पाकिस्तान नहीं आएगा, और ज़ाहिर है कि उसके बाद उनको हाइब्रिड मॉडल पर जाना होगा। खैर रहमान साहब ज़बरदस्त खबर है रियाज साहब, रियाज साहब डेर जोर नज़र साथी चूँकि सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हम दे एंकर पर्सन हम दे अखबल प्रोग्राम हम कई नो दी मतलब क्रिकेट हवाले सारे डेर ज्यादा एक्सपर्ट्स थी नो जो जमादा ख्याल ले चिदा खबर बिल्कुल जनवंदा चि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कम से कम उस नए उस मौक़िफ़ इख्तियार की क चरे दे चैम्पियंस ट्रॉफी के इंडिया टीम दल तन राजी तो पकार दा दे चिदी अगी तक क्लियर की देना मख के या देना बाद चढ़ते छे इवेंट की गई दा आईसीसी इवेंट बकी गई इंडिया के तो अगी पाकिस्तान बहुम नजी और लाजमी खबर दे कि ब्या अगी बा मजबूर शी दे ब्या हाइब्रिड मॉडल तलार शी बल दा दे छे दी द कमजोरी और द तकड़ा टीम खबर कोला बुनियादी खबर दा दा छे द कम क्रिकेट टीम डिमांड से वादे पर दुनिया के ज़ाहिर खबर सिंह तासुद इंडिया अक्सर औकात प्लेयर्स ज्यादा वो शेयर रोहित शर्मा या कोहली फेवरेट प्लेयर्स दी दशा पाकिस्तान प्लेयर्स पर पूरी दुनिया के मशहूर दी न सिर्फ पाकिस्तानियाने खो खई बल्कि इंडिया के डेर खलक दासी दी चगी बाबर आजम खो खई रिजवान खो खई और न सिर्फ इंडिया के बल्कि पूरे एशिया के पूरे दुनिया के नो खबर डिमांड पर बुनियाद मानी उसका खबर वाजे पाकिस्तान टीम डिमांड पर पूरे दुनिया के इम्पोर्टेंट खबर आईसीसी रेवेन्यू दे अगर मिलावी दा पाकिस्तान और इंडिया में नो मतलब दा दे चे पड़क द यो लास न नखी नकी नो मतलब दा दे चे का इंडिया दा वाड़ी चे क्रिकेट दे बहाल छी और दा मनफी सियासत दा शांते बे ओमा शांते इंतहा पसंदाना रवैया लगा दा पूरा दुनिया के लोग भी खुद ही दफा रह दी छी अगर लोग के सियासत ने दे पका दुनिया यो से कई दा सियासत के बेले लोग भी दी हां उम्मीद बलरू बजट मंजूर शेवे दे एशिया चैंपियंस ट्रॉफी हवाले सारा और शेड्यूल मंजूरी ने दे शेवे वगैरह ने बावजूद मतलब दाई पॉजिटिव शे दे बजट मंजूर तो दे मतलब दा दे 2025 के चैंपियंस ट्रॉफी की गई जरूर और इंशाल्लाह उम्मीद जा दे कि पाकिस्तान की बकी गई और इंडिया बहुम राजी विमेंस एशिया कप तराजू नन जबरदस्त द्रे मैचेस छी दी बांग्लादेश छी दे अगा शिकस्त पर कड़े दे थाईलैंड था श्रीलंका जबरदस्त यो मैच छे दे मलेशिया सारा और 144 रन ने गटले दे जबरदस्त बांग्लादेश थाईलैंड मैच हो नो टॉस गटले दे थाईलैंड और बैटिंग के खड़े दे 96 रन बांधे ना खिलाड़ी आउट छी दी लोकवाड़ी आउट छी दी और बांग्लादेश छी दे 15 विकेटो बांधे सल रन जोड़ खड़ी दी और 17.3 ओवर्स के और बांग्लादेश चिकम रबिया खान दे जबरदस्त बॉलिंग के खड़े दे 4 ओवर 14 रन और 16 विकेटे अगस्ती दी और मुर्शिदा खातून दे बांग्लादेश आगा 50 खड़े दे कमुंग खबर कहूँ श्रीलंका और मलेशिया हवाले सरा नो श्रीलंका टॉस गटले हुआ बैटिंग करे दे 184 रन जोड़ करी दी 4 विकेटों बांधे और चमारे अथपत्तू कप्तान दे तो श्रीलंका इंतहाई बेहतरीन जबरदस्त तो हुयो पता का के मोना नो के मारवेन तब तो हां के दिस आगे लुर आओ पॉसिबल दे संग चे उस दा यो धनंजय डिसिल्वा दे जी दा कस्ता जेन के राजी श्रीलंका यो प्लेयर अरविंद डिसिल्वा
چوکے والی دی اور ناٹ آؤٹ پاتے یعنی فل فارم کی دی او ہو ہو زبردست نارینو نہ تیز بہترین بیٹر رہا بہترین بیٹر رہا صحیح اور دین علاوہ ملیشیا چدا غا 19.5 اوور کے 40 رنز جوڑ کڑی دی پورا ٹیم آؤٹ شو 144 رنز نے کٹا ترلا سا کڑے دا سری لنکا اور دین علاوہ کزم خپل ٹیم میں خبرو کو نو یو ای تا پاکستان ہم زبردست شکست ور کڑے ٹاس گٹلے دے پاکستان فیلڈنگ فیصلہ کرے دا یو ای دے 103 رنز جوڑ کر دی اتھے وکٹ نقصان مان دے دیکھی وکٹ کیپر دے تیرتا ستیش دی واحد یو پلیئر اچھا 40 رنز جوڑ کر دی سعدیہ اقبال نشہ سندھ اور توبہ حسن دو وکٹ اغستی دی اور ندر ڈار چی کپتان دے پاکستان ویمن ٹیم آ گئی یو وکٹ اغست دے دین علاوہ پاکستان 107 رنز جوڑ کر دی اور 14.1 اوورس کے اور بیائے لس وکٹوں نے میچ گٹے لے دے اور یو زل بیا گل فیروزہ 50 کڑے دا زبردست 13 میچ کم کڑیو ننے بیا کڑے دے نو 62 رنز ایک جوڑ کڑی دی ناٹ آؤٹ پاتے شے دے منی بالی چھ دے اگا پاس 37 رنز باندے ناٹ آؤٹ پاتے شے دے دا دو میچ کے تے گل فیروزا 250 دا اور دے دے کیریئر ہوم 250 دا زبردست نو ٹی 20 فارمیٹ کے 50 ڈیر امپورٹنس لری ادا سے دے چھ سنگا ون ڈے کے سینچری جی اور ٹیسٹ کے ڈبل سینچری یقیناً لازمی خبر ہے 20 اوورز کے محدود اوور میچ ہی دیکھ کے 50 ڈیر امپورٹنس لری اور 100 کو خیر بیا ڈیریو ایکسٹرڈنری پرفارمنس مونگورتے ویری مطلب دا شپ دی کے 50 لگو لے شی اٹس مین چی دی پپا ون ڈے کے 100 کو شی ایگزیکٹلی بالکل نو دی ٹی 20 کے زمون ما دیر مکم تا سویلی چے تا منیبا علی چے دے پرون جی مونگی خبر مورد لے گلاسز والا نو آغاز مونگ وکٹ کیپر ہمدا اگا 100 کڑے دے ٹی 20 فارمیٹ کے شی از دا اونلی ون پاکستان کے چے دے 100 کڑے دے بہرحال گل فیروزہ کی دی شی چھیو طرف تے ناری نو دے انڈیا ٹیم ہم مطلب دے اکثر اوقات فائنل تے عمر سی ہم گٹے او دس جنہ کوب تکڑا دے او کوالیفائی کڑے دے پاک انڈیا خوا دین مکم کڑے وا انڈیا نن یو آخری میچ ہم دے نیپال سرا او پاکستان چے دے کوالیفائی کڑے دے اگا دری میچز کڑی دی دوے گٹلی دی 16 پوائنٹس دی نو تلے دے او اس چے آخری او میچ دے اگر روان دے زمان پخیل انڈیا اور نیپال درمیان کہ نیپال اگٹی نو بیا 74 رن ریٹ کی خبر کی خود زمان دا خیال دے چے نیپال نے زمون رن ریٹ ڈیر خدے بولے چے یو میچ مونگ نہ وکٹوں نہ گٹلے دے دا میچ دے مونگ لس وکٹوں نہ گٹلے دے او بلا دے چے مطلب دوم رزا سکور ہم مونگ مانے نہ دی جوڑ کرے چے دا اگے کیلکولیشن چے کم کی گی بیا دام امپورٹنٹ دا چے 13 میچ کے زمون یو وکٹ گڑ دے دلیو اگے ٹول گڑ دے دلیو دے میچ کے اگے نہ وکٹ دو وکٹ گڑ دے دلی زمون یو نہ دے گڑ دے لے گڑ دے لے نو دا چے کم بیا کیلکولیشن کی گی دا رن ریٹ استا زیاتی گی او دے سر او سو امید دا چے کا امید خو خیر بالکل نہ دے چے نیپال اگٹی او بیام چرتا انسان دے کرکٹ با چانس ورتے ویلی جی ہو پلڑا کاری کی دی انڈیا زبردست ٹیم دے جی انڈیا دے کے شک نشتا دے اگے اگے کوالیفائی کرے دا پاکستان اس چانس دے نیپال سر پاکستان شو ہا کڑے پاکستان ہوم دا نیپال سر نیپال چرتا انڈیا نے اگٹلا صحیح نو بیا پر رن ریٹ خبر راضی او کا وی بیلا نو بیا ہو حساب کتاب نشتا بیا پاکستان اور انڈیا کوالیفائی کر دے نیکسٹ راؤنڈ بالکل ٹھیک دا خبر اپ کو او یو دما باخلو اگے نہ پس بیا واپس رازو مو سر اوسے جی جناب یو ارے بیا ہر کلے عمران بھائی تقریباً مونگ دا جنکو پا کرکٹ باندھے خود ڈیٹیل سر خبرو کو دا ڈیر خود خبر دا پاکستان کرکٹ ٹیم کوالیفائی کرے دا ما تا نخ کاری چی نیپال با بھارت سر نا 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 مشکل ساق وادے خوک لے نو اس با بیا دین پس کم مرحلی کم راؤنڈ بھائی اس خو دین پس با ڈائریکٹ سیمی فائنل دی صحیح سلو ٹیما دو ٹیمو نا یو گروپ نا دو ٹیمو نا بل گروپ نا سیمی فائنل با کی گیا گئی نا پس انڈیا با چا سر سیمی فائنل ہو بھائی دا خو اس بل گروپ لا ندی فائنل شوئے کنا آگی کے دو ٹیمو نا با چے کم رازی جو فرسٹ اور تھرڈ برازی اور سیکنڈ اور فورتھ پدی گروپ کے پاکستان اور انڈیا کوالیفائی کرے کہ پاکستان اور انڈیا کوالیفائی کرے دے ٹاپ بان انڈیا دے سیکنڈ بان پاکستان دے اس دے اس بل گروپ نے جے ٹاپر اور سیکنڈ راش نو اگے نہ پس بہ فیصلہ کی گئے دینے علاوہ کموں گا خبرو کو دا لو بو ٹول نہ مغٹ دنیا کے چ کم میلا شروع کی گئی لگیا دے دری رزی پاتی دی 26 جولائی نا اولمپکس بھی شروع کی گئی پیرس اولمپکس اور دا 33rd اولمپکس گیمز دنیا کے ٹھیک شو جی اور دیزل بکم ملک کی گئی فرانس کی گئی فرانس تھرڈ ٹائم دے میزبانی کئی لگیا اور زبردست تیاریاں نے شوی دی
और दे के तकरीबन स दा 26 ने बेसिकली बाकायदा बद दे स्टार्ट अगस्त लिखीगी आगाज़ बकीगी खो बुध परस दे मैच बशुरू शी और दे स्टार्ट बाखली मेन्स फुटबॉल टूर्नामेंट ना26 نو بیسیکلی بقاعدہ بد دے سٹارٹ غسلی کی گی آغاز بکی گی خو بد پرز دے میچز بشروع شی او دے کے تقریبا 32 گیمز تھی ٹھیک شو جی او تقریبا 300 اونتیس ایونٹس تھی زبردست بتیس گیمز مختلف آگے کے بیا یو یو گیم کے دو دو دری دری کیٹیگریز سلور سلور کیٹیگریز مختلف کھانا نو دا تقریبا او ٹول نزیات چکم میڈلز یا ایتھلیٹکس کی بھی پورا دنیا توجہ مرکز بھائی دا او ساڑھے دس ہزار ایتھلیٹس تھی پورا دنیا نے دے ایونٹ کے بشری شرکت او دا یہ دورانیہ دا 26 نوالا تر اگست کے بچر تا ختمی گی خو زبردست خبر ادا دا چی دی کے تقریبا ساڑھے دس ہزار
بیسیکلی چې کم ځای کې اولمپکس کیږي کنه اولمپکس لپاره دی بیسیکلی یو بیل زی جوړای اغه چرته گراوند سره یا جمنازیم سره نږدې وي اغه چې کم ایریا وي کنه لکه چې موږ 2017 کې ترکمنستان ته تللو د ایشین انډورس گیمز لپاره نو الته کې اغي پوره یو سټی آباد کړو صحیح اغي سټی کې ټول دا گراوندز اور ارینا اور جمنازیم اور ډیر بلا شي نه جوړ کړیو نو دا خو مطلب هغه ور ایشیا گیم او دا خو اولمپکس دی پوره دنیا کې کیږي او پاکستان تقریبا اتلس رکنی دستا دا زمون ته گیمز کې به زمون پارټیسیپیشن کیږي او د کې زمون شوټینګ اتلتیکس او د کې افیشل څومره دی لوبغاړي څومره دی دا یو افسوسناک خبره ده چې د کې 11 افیشلز دي او 7 اتلیټس دي د 18 رکنی دستا کې مصیبت دا چې د دې کوالیفیکیشن ډیر ګران دی صحیح اولمپک دا پارا چې کم کوالیفیکیشن کیږي هغه باقاعده طور پر بذات خود یو اولمپکس وي صحیح هغه دومره ټف او دومره سخت هغه مرحله وي او مختلف ملکونو کې افیشل زم د دې مرحله نه تیریږي کنه بس نه نه افیشل نه تیریږي افیشل سکار دی هغه هو گیم نه کوي هغه هو صرف ور سره وي خو خیر دې کې مطلب ډایریکټرز هم وي نور پلیئرز هم وي او دین علاوه افیشلز مینیجرز او بیا پلس ډاکټرز وغیرہ چې کوم هیلت ټیم دی هغه هم ورسره دي نو دي کې پاکستان چې دی 7 اتلیست دي او 11 افیشل دي دین علاوه جهار نبی او ارشد ادیب دی به زمونږ د قومي پرچم با زلاس کې نيسي او زبردست دا باقاعده تور باندې اصل کې د دیو مزاج داسې دی چې اولمپکس کې چې کوم د ملک نمائندګي کوي هغه چې کوم ملک ټاپر وی کنه نیشنل لیول باندې نو هغه ټارچ نیسی د دې کې جهاره نبی دی او دا سویر تھا ارشد ندیم دی جیولن تھرو والا نو دا زمون قومي هیروز دي دین علاوه اتلتیک شوټینګ او سویمینګ کې به زمون دا پلیئرز چې دي پارټیسپیټ کوي او تقریبا و پلیئرز دي مختلف گیمز کې دي اتلتیکس کې شوټینګ کې او سویمینګ کې کوشش به چې دې در چرتا یو نیم میډل راشي ارشد ندیم نا او کشمال اتلت نا زما ډیر زیات امید دی چې دی چرتا داسې سو ایکسترا اورډینری پرفارمنس کی امید دی الله دیو کی چې دیزل کم سے کم یو گولڈ مونږ ته د اولمپکس راشي نو دا ډیر زبردست یو ډیر غټ اچیومنت وي زما نو دا به د لوبغاړو د پاره هم لوی اعزاز وي دا لوبغاړي چې په خپل باندې خپل ځان او خپل مهنت په بنیاد باندې خپل مقام جوړ کړی دی په اولمپکس کې مودا شاندې په نورو لوبو کې هم چې د میډلو د ګټلو سلسله شروع شي نو بیا زمونږه متعلقه واکمنانو هر خدا د چې دی کې ډیر زیات خیال وساتل شي هغه ټول لوبغاړو ته چې کم لوبغاړي مسلسل مهنت کوي هغه د پټنشل وی چې هغه د پورا پاکستان نمائندګي کوي پوره دنیا کې نو باید چې هغه ته پوره پوره سہولتونه ورکړې شي په کوم کوم ځایونو کې چې دغه زمونږ د دې خلکو درا پیدا کولو یا د جوړولو کوم مرکزونه دي نو مګر چې هغه زمونږ مضبوطی په هر لحاظ سره څنګه چې اوس فیصله کیږي نو وی اپ پښته کیا هو جب چړې چوک گئی کې نو مطلب دا دی چې کله بیا وبد ور خطیر شي نو بیا اقداماتو نه مطلب هغه شاندې خو بیا بهر دې راي درسته اقدام پکې خبر اشته نو چې کوم دی اشتا چې دا لوبغاړي په بهتره طریقه باندې په پوره دنیا کې خپل صلاحیتونه اظهار وکړي عمران بھائی ډیره مهرباني تاسو د وخت را کولو تون کو تاسو مننه تل خادابادو بریالیو سید نورو داسې کې سملا پروګرامونو د پاره مشرق ټي وي سره اوسې په مخه مخه